अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाइम टीवी की जानिब से पेश करदा प्रोग्राम मिदहत रसूल में मैं हूँ आपकी मेज़बान शीरी ज़हरा। आप तमाम लोग जितने हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मेरी जानिब से और हमारी टीम की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम लोग खैर आफियत से होंगे और रमज़ान की इन बाबरकत सातों में मसरूफ़ इबादत होंगे। ख़वातीनो हज़रात, आज हमें जिस हस्ती के बारे में, जिस अज़ीम हस्ती के बारे में ज़िक्र करना है, जो राज़दाने रसूल थी और रसूल खुदा की पसंदीदा ज़ौजा थी, जिसके बारे में आप की बहुत हदीस मुबारक मिलती हैं और बारहा आप फरमाते हैं कि जितना सुकून मुझे जनाब खतीजतुल कुबरा की ज़ात से मिला, उतना किसी से नहीं मिला। और शायर ने भी क्या खूब कहा है, हया की क्यों ना लिखूं अंजुमन खतीजा को, सलाम करते हैं जब पंजतन खतीजा को, समझ के मोहसिनाए दी रसूल अकरम ने, दिया है अपनी अबा का कफन खतीजा। इसी के साथ प्रोग्राम में मैं अपनी मेहमान को आज खुशामदीद कहती हूँ, मुफस्सिर कुरान मोहतरमा रुबाब काज़मी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं अम्मू रुबाब बाजी? जी जी, मौला का करम है, परवरदिगार आलम का बहुत शुक्र है कि उसने हर तरह से अपनी इनायतों का जो है वो शॉवर किया हुआ है। बहुत शुक्रिया। जी रुबाब बाजी, जैसा कि मैंने अभी बताया कि आज हमें जनाब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में बात करनी है, तो मैं अपने सवालात का आगाज करती चलूं। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, अपने सवालात का आगाज कीजिए, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। जी जी, शेरी। बीवी खतीजा की क्या फजाइल? बीबी खतीजा के जो फजाइल हैं उनका अहाता नामुमकिन है, सारा हम कर ही नहीं सकते। और जैसा कि हमारे पास प्रोग्राम्स में तमाम जो बीबी की जिंदगी है और जो फजीलतें हैं उनको बयान करना जरा मुश्किल होता है। लेकिन एक जो सबसे बड़ी फजीलत है बीबी की, कि जिस तरह से कहा जाता है कि कौन पहले ईमान लाया, तो बीबी की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि खवातीन में सबसे पहले ईमान लाने वाली बीबी खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैह। सबसे पहली बात तो उनकी यही है। और फिर हम ये देखते हैं कि खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खतीजा वो हैं कि जब लोग मुझे झुटलाते थे तब खतीजा ने मुझे जो है मुझ पे ईमान लेके आई। तो इतना बड़ा स्टेटमेंट नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी सदाकत का मिलता है और उनके ईमान लाने का मिलता है, तो क्यों ना वो खातून हो जो कि सबसे पहले इस्लाम के पैगाम पर जो है उन्होंने लब्बैक कहा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारक को रिकॉग्नाइज किया कि यकीनन ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। देखिए, जात पे यकीन करना ना, अगर मैं किसी चीज पे कहीं कोई चोरी हो जाए और वो शख्स उसमें इन्वॉल्व ना हो और हम उस पे कहें कि नहीं जी ये इन्वॉल्व नहीं है, उस पे यकीन कर लें, तो हकीकतन बात यह है कि उस शख्स की जिंदगी बढ़ जाती है, उस शख्स का कहा जाए किरदार बढ़ जाता है, उसका अपनी सोच में वो गिरा हुआ नहीं होता है बल्कि अपनी सोच में वो उठ जाता है। तो यकीन जानिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो काम अंजाम दे रहे थे वो इतना आसान काम नहीं था। कार हाय रसालत आसान काम नहीं था कि पूरी जो है दुनिया थी, लोग थे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक जात मुबारक थी कि उस पे ईमान लाना, एक शख्स भी ईमान लाता था रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर खुश होते थे। और जब लोग ईमान नहीं लाते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बेचैन रहते थे, जबकि वो उनका काम नहीं था कि लोग ईमान लाएं, उनका काम सिर्फ पैगाम देना था। लेकिन हम देखते हैं रहमतुल लिल आलमीन वो हस्ती है जो कि अपने फॉलोअर्स को, अपने फॉलोअर्स ना भी हों तो इंसानियत से मोहब्बत करने वाली। इसी तरह जब जनाबे खदीजतुल कुबरा के ये जब अल्फाज मिलते हैं कि उस वक्त जब लोग मुझे झुटलाते थे, खदीजा मुझ पे ईमान लाई, किस कदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को तकवीयत होगी, किस कदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जाए कि एक पुर एतमादी जो है वो लोगों को नजर आई होगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जाहिर है हर तरह से मुकम्मल शख्सियत है, लेकिन ये जुमला बता रहा है कि जिस चीज को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महसूस कर रहे थे कि लोग मुझ पे ईमान ले आए, लोग अल्लाह की तरफ आ जाएं, वो सबसे पहले जनाब खतीजतुल कुबरा ने, यानी कि घर से ही लोगों को कम इज्जत मिलती है। हम देखते हैं कि बहुत बहुत बड़े बड़े लोग होते हैं लेकिन घर से इज्जत नहीं होती उनकी, कि खवातीन अपनी अपनी ही जौजा उन्हें बुरा भला कहने पर होती हैं। लेकिन
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा वो हैं, ये साबित कर दिया कि नबी का अगर कोई कफू हो सकता है तो वो खतीजतुल कुबरा जैसी, और सारी जिंदगी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें याद करते रहे, यहाँ तक कि उनकी सहेलियों के यहाँ जो है वो तहाइफ भिजवाया करते थे। और फिर सबसे बड़ी फजीलत ये है कि खुद कुरान में जो है परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है सूरह वज़्दुहा में, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ववजदका आइलन फ़अग़ना, कि हमने जब तुम्हें तंगदस्त पाया तो तुम्हें अता कर दिया, गनी कर दिया। और गनी का जब देखना चाहे तो बीबी खतीजा का एक लक़ब गनी भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने बीबी को खतीजा नाम के साथ जो है गनी का लक़ब दिया। और अल्लाह देखता है कि किसके पास कितनी वर्थ है, कितना उसका जो है ईमान है और कितना उसके पास माल है। तो जनाब खतीजा के माल का ये हाल था कि एक ऊंट जो है वो शाम में ज़ेर बार किया जाता था, और एक ऊंट जो है वो यानी कि लाइन अभी बीच में से टूटती नहीं थी कि मक्के तक ऊंटों की कतार होती थी। और सिर्फ एक ये नहीं कि शाम में माले तिजारत जाता था, बीवी का माले तिजारत और बहुत से मुल्कों में जाता था। तो ये फजीलत है कि उन्हें इस्लाम की गनी तरीन शख्सियत करार दिया गया है, गनी तरीन शख्सियत करार दिया गया है। और इस्लाम में अगर ये गनी शख्सियत ना होती, बीबी खतीजतुल कुबरा जो है वो मौजूद ना होती, उनका माल ना होता, तो इस्लाम की अशाअत में जो खर्चा हो रहा था, जो कर रही थी, वो सब नहीं हो सकता था। यानी कि इस्लाम अगर फाइनेंशियली किसी का मलहून मिन्नत है तो वो बीबी खतीजतुल कुबरा का है। बेशक बेशक, बहुत खूबसूरत बात की रबाबा जी आपने। बीबी खतीजतुल कुबरा को बहुत से अलकाब थे जिससे उन्हें नवाजा गया और वो खुदा की तरफ से थे बेशक, लेकिन बीबी खतीजतुल कुबरा का एक लक़ब है मलिकतुल अरब। जी, उसके बारे में आप हमें तफसीली बताएं। देखिए बीबी का नाम भी बड़ा अजीब है, खतीजा। अगर इसके मायने आप जाके देखें तो खतीजा का मतलब है कि 6 मंथ में जो बच्ची पैदा हो उसे कहा जाता है खतीजा। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भी ये नजर आते हैं कि वो भी 6 मंथ में है। तो इसका मतलब इस खानदान में जो मखसूस लोग होते हैं, जिनको अल्लाह मखसूस करता है, उनकी पैदाइश में भी अजायबात होते हैं। कि हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के लिए नजर आता है कि ये वो नबी थे जो कि 6 माह में मुतवल्लिद हुए। और इसी तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए भी है, और इसी तरह इनके नाम से खतीजा के मायने भी जो 6 माह में बच्ची इस दुनिया में आई हो, यानी कि अपने माँ के शिकम में सिर्फ 6 महीना उसने करार किया हो। तो ये नाम का बीवी के खतीजा के मतलब है। और दूसरा जो आपने कहा कि मलिकातुल अरब, देखिए मैं एक और प्रोग्राम में भी एक और चैनल पे भी मैं ये बात कर चुकी हूँ, और मैं अपने भी उस पे ये बात कर चुकी हूँ कि देखिए मलिकातुल अरब जो है ना, इसका मतलब है कि अपने मलिका, यानी कि हर चीज में एक मलका है, एक मलिका है। ठीक है, अब हम मलका कह लें तभी भी और मलिका कह रहे हैं जभी भी, कि अपने कहा जाए कि मामलात में, अपने काम में, अपने किरदार में इतनी परफेक्ट है कि उसके अंदर कोई झोल नजर नहीं आता। ठीक है, अब हमारे यहाँ जो मलिकातुल अरब कहा जाता है, वो मलिकातुल अरब ये कहा जाता है कि जी अरब की मलका, यानी कि अरब के मामलात में बीवी इतनी ज्यादा ताक थी कि उनको लोगों ने, ठीक है, अल्लाह ने उन्हें गनी का लक़ब दिया था, लोगों उन्होंने मलिकातुल अरब का। अब जब हम मलका कहते हैं तो मलका के लिए किसी बादशाह का होना भी जरूरी होता है। कोई बादशाह हमें नजर नहीं आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे, बादशाह नहीं थे। ठीक है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारक जब उनकी जिंदगी में दाखिल हुई है, उससे पहले ये लक़ब उनको मिला हुआ था। तो हम देखेंगे कि उनका जो तरीक़ा कार था, यानी कि मलिका का लक़ब मिलना, तो असल में जो माले तिजारत जाता था वो दूसरे मुल्कों में जाता था। अब जब दूसरे मुल्कों में जाता था तो वहां पे बीबी का इतना माल जाता था और इतनी प्रॉपर्टी उस मुल्क में होती थी कि वहां का वक्त का बादशाह अपने मुल्क के मामलात को बगैर जनाब खतीजा के कंसल्ट किए जो है वो अंजाम नहीं दे सकता था। तो इसी तरह बीबी का सिर्फ एक जगह पे माल नहीं जाता था, शाम नहीं जाता था, रोम में भी जाता था, यमन में भी जाता था। तो वहां के बादशाह भी अपने फैसले, अपने मुल्कों के अंदर मौजूद फैसले खुद से नहीं कर पाते थे बगैर बीबी को कंसल्ट किए, उनकी इजाजत के बगैर।
اس لیے ان کو تمام عرب نے ملکۃ ایسی اسٹریٹجی بنانے والی خاتون قرار دیا کہ بادشاہ جو تھے ان کے سامنے گھٹنے ٹیک گئے تھے. ٹھیک ہے, ایسی یہ ان کی اسٹریٹجیز تھی, ان کے ایسی پلاننگ تھی کہ جہاں جاتے تھے وہاں پر اپنا, جس ملک میں بھی جاتے تھے وہاں پر اپنا جو ہے وہ سکہ جما لیتے تھے, وہاں پہ اپنی اتنی پراپرٹی بنا لیتے تھے کہ اس بادشاہ کے ملک کی اپنی پراپرٹی اس کے لیے کم ہو جاتی تھی, ساری کی ساری بیوی کے اس میں آتی تھی. تو یہ بیوی نے جو ہے نا طریقہ کار رکھا ہوا تھا, اور اس وجہ سے کہ وہ اپنے کام میں اتنی ماہر تھی, اتنی زیادہ راسخ تھی کہ انہیں ملکۃ العرب کا لقب دیا تھا لوگوں نے. بہت خوبصورت جی. محترمہ پاک قاضی صاحبہ, آپ نے جس طرح بیوی کے فضائل کو بیان کیا ہے یقیناً بہت قابل تعریف ہیں, اور میں اگلے سوال کی جانب بڑھوں گی. اپنے بیوی کی مال تجارت اور بزنس اسٹریٹجی کیا ہے؟ جی دیکھیں, یہی بات اب آتی ہے کہ بیوی کی مال تجارت. آج تک مجھے بتائیں کہ کوئی اور ایسی خاتون نظر آئی ہے جسے بزنس وومن کہا گیا ہو آج تک کی تاریخ میں؟ کہ کوئی ایسی خاتون عرب میں ہو, عجم میں ہو, امریکہ میں ہو, انگلینڈ میں ہو, کوئی بھی ہو, کوئی نہیں, کہیں پر نہیں نظر آتی. کوئی ایسی خاتون ہی نہیں ہے جو کہ بی بی ختیجہ کے طریقہ کار اور بی بی ختیجہ کی شخصیت کا مقابلہ کر سکے یا اس کا مثل ہو سکے. بی بی ختیجہ کا کوئی مثل ہی نظر نہیں آتا ہے, مثل ختیجہ کہیں ہے ہی کوئی نہیں. ٹھیک ہے, تو بی بی کا مثل تو کوئی خاتون آج تک ہوئی نہیں, ان کے اپنے خاندان میں بھی نہیں ہوئی ہے, اور نہ کوئی اور کہیں اور سے نظر آتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ بی بی جس طریقے سے اپنے کاروبار کو چلاتی تھی اس کو کوئی عام شخصیت ویسا کاروبار نہیں کر سکتا ہے. وہ اسٹریٹجی. میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, مختصر سے بریک کے بعد ہم اس سوال کو دوبارہ کنٹینیو کریں گے. جی خواتین حضرات, ایک مختصر سے بریک کا وقت ہو جاتا ہے. بریک کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے. جی خواتین حضرات, بریک کے بعد ہم پھر حاضر ہیں, اور آج جو ہمارا ٹاپک ہے بی بی ختیجہ کبریٰ سلام اللہ علیہا کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں, اور جو بریک سے پہلے ہم نے سوال کیا تھا ہم اس پر دوبارہ بات کریں گے. میں اپنا سوال ریپیٹ کر دیتی ہوں جو لوگ ہمیں دوبارہ جوائن کر رہے ہیں, تاکہ ان کو بھی معلوم ہو سکے کہ ہم کس سوال کے بارے میں, کس حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. بی بی کے مال تجارت اور بزنس اسٹریٹجی کیا رہی؟ جی ہاں, یہ دیکھیے یہ سوال بڑا اہم ہے, کیونکہ دیکھیں میں نے آپ سے کہا کہ کوئی خاتون نظر نہیں آتی ہے کہ جس کا مثل بھی کوئی ہو, کہ بیوی کی طریقہ کار, بیوی کی بزنس کا طریقہ, بزنس اسٹریٹجی, بزنس پلاننگ, یہ پورے سبجیکٹ اگر بیوی کی ذات کے گرد اس کو ہم اینالائز کریں یا اس کے اوپر ریسرچ کریں, بہت کم ریسرچ ہو رہی ہے. اور بیوی کی ذات پہ تو میرا نہیں خیال ہے کہ ہم ادھر پاکستان میں یا اس طرف کے لوگ جو ہے اس قسم کے کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ کچھ دنوں پہلے مجھے کوئی بی بی سی پہ ایک خبر دیکھنے کو ملی تھی کہ بیوی کے اوپر کوئی کہیں اس یونیورسٹی کے لوگوں نے ریسرچ کی ہے, تو اس میں بھی وہ بیوی کی جو اسٹریٹجی تھی اس پہ ہی وہ لوگ بات کر رہے تھے. تو میں گو کہ میں نے پورا نہیں دیکھا وہ پروگرام, بس ایسے ہی گزرتے ہوئے میری نظر پڑ گئی تھی, تو یہ پتا لگا کہ ہاں جی کچھ لوگوں نے کام شروع کیا ہے. اب ہم بی بی کی اسٹریٹجی کو دیکھیں تو دیکھیں, میں نے آپ سے کہا کہ ایک اونٹ ابھی زیر بار کیا جا رہا ہوتا تھا, دوسرا اونٹ چڑھایا جاتا, چڑھا یعنی کہ زیر اس کو بار کیا جا رہا ہوتا تھا. اور جو قطار تھی اونٹوں کی, ٹھیک ہے, اونٹوں کی قطار ٹوٹتی نہیں تھی, یعنی کہ مسلسل یعنی کہ بغیر بریک اپ کے جو ہے وہ کاروبار چل رہا ہوتا تھا. یہ سب سے بڑی بات ہے کہ اتنا کچھ موجود تھا, اتنا سامان تجارت تھا, اتنا سامان تجارت تھا کہ بکنے کے باوجود بھی یہ نہیں ہوتا تھا کہ جی سپلائی رک جائے گی. سپلائی چین بیوی کی اگر دیکھی جائے تو ایسی دنیا میں سپلائی چین کہیں نظر نہیں آتی ہے, چاہے وہ کوئی بھی بہت بڑی کمپنی ہو. ایک دفعہ شارٹیج آ ہی جاتی ہے, لیکن بیوی کے مال میں کہیں شارٹیج نظر نہیں آتی ہے. مسلسل مال جا رہا ہے اور بک رہا ہے, اور پھر مسلسل مال یہاں سے جو ہے وہ بار کیا جا رہا ہے. تو یہ دیکھیں یہ ٹوٹتا نہیں ہے, یہ چین ٹوٹ نہیں رہی ہے. سپلائی چین کی بات ہو رہی ہے, یہ سپلائی چین جو ہے یہ بی بی نے کس طرح سے
اسٹیبلش کی ہے. اور کیا اسٹریٹجی وہاں پہ ہوگی کہ بھائی دیکھو جو مال جا رہا ہے وہ جاتا رہے، رکے نہ. اسی طرح سے کیا ہوتا تھا کہ جب بیوی کا مال اس قدر تھا تو جلنے والے بھی اسی طرح قدر موجود تھے، بیوی کے دشمن بھی اسی طرح سے موجود تھے. تو پھر کیا ہوتا تھا کہ جو قزاق تھے اس زمانے کے، قزاق تھے جو کہ تلوار کے زور پہ بہت کچھ لوٹ لیا کرتے تھے. تو وہ کیا کرتے تھے کہ بیوی کے مال کو لوٹ لیتے، پھر بھی سپلائی چین رکتی نہیں تھی، چلتی رہتی تھی لوٹنے کے باوجود بھی. پھر بیوی نے ایک ان کو پروگرام دیا کہ ایسا ہے کہ تم لوگ جو ہے یہ لوٹ مار نہ کرو، حرام کر کے نہ کھاؤ بلکہ حلال کر کے کھاؤ. تو بیوی نے ایک اسٹریٹجی بنا کے دی کہ تم اپنے جو ہے وہ ایک بھیڑ لاؤ یا ایک بکری لاؤ، میں تمہیں 10 دوں گی. اللہ کا بھی طریقہ یہی رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں جب ایک آپ دیتے ہیں تو پروردگار عالم آپ کو اس کا 10 گنا عطا فرماتا ہے. تو بیوی کے پاس یہ اسٹریٹجی موجود تھی. اب ایمان جناب خدیجہ علیہ السلام کو دیکھا جائے تو وہ دین حنیف پر تھی، یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دین پہ موجود تھی، غیر اللہ کی عبادت نہیں کی، لیکن اسلام کے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پہ ایمان لا کے اپنے کہا جائے دین کو انہوں نے رینیو کیا تھا اکارڈنگ ٹو اسلام، یعنی کہ مسلمان ہو گئی تھی، مسلمان ہوئی. تو تھی تو وہ اسلام پہ ہی، یہ دین حنیف تھا. اور پھر یہ اللہ کی طرف سے کہ ایک اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو تمہیں 10 ملے گا. بیوی نے اسی اسٹریٹجی کو اپناتے ہوئے لوگوں میں اعلان کروا دیا کہ جو اپنی ایک بھیڑ بکری ہمارے کاروبار میں انویسٹ کرے گا، ہم اسے بغیر نقصان کے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کی بکری مر گئی کتنا بڑا ایمان تھا بی بی خدیجہ کا، یہ نہیں کہیں گے کہ آپ کی بکری مر گئی، بلکہ ہم یہ کہیں گے کہ آپ کو اس کا 10 گنا زیادہ دیں گے، یعنی کہ 10 بکریاں دیں گے یا 10 بھیڑیں دیں گے. اور پھر کیا ہوا کہ لوگوں نے انویسٹ کیا. بیوی نے کہا بھائی حلال کر کے کھائیں، آپ حرام کر کے نہیں کھائیں. تو پھر کیا ہوا کہ لوگوں نے دیکھا کہ جن لوگوں نے ایک ایک جا کے دی، بیوی نے اسے ان سب کو 10 بکریاں یعنی کہ بتایا کہ تمہارے کاروبار میں نقصان نہیں ہو رہا ہے. پھر اسی طرح کنسورشیم بنا دیے بیوی نے. بہت سارے ایسی اسٹریٹجیز ہیں جو کہ آج اگر ہم کہا جائے کہ بزنس اسٹڈیز میں جائیں تو جی یہ نئی چیز آئی ہے، نہیں یہ نئی نہیں ہے، یہ سب بی بی خدیجہ کی کریٹڈ ہے. یہ بی بی خدیجہ نے اسے پلان کیا، امپلیمنٹ کیا، سب کچھ ٹیسٹڈ ہے. اگر کوئی کہے کہ میں اس پہ ریسرچ کر رہا ہوں تو اسے جناب خدیجہ الکبریٰ کی بزنس اسٹریٹجی کو اسٹڈی کرنا چاہیے، وہاں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہے. بہت خوب محترمہ رباب کاظمی صاحبہ. اب ہم نے آج جس طرح جناب خدیجہ الکبریٰ کے حوالے سے بات کی ہے، انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں بھی ہم مختلف موضوع پہ آپ سے گفتگو کرتے رہیں گے. اور میں اور قائم ٹی وی کی ٹیم آپ کے بےحد مشکور ہیں کہ آپ ہمارے پروگرام میں شامل رہتی ہیں اور انشاءاللہ شامل آگے بھی رہیں گی انشاءاللہ. اور ہم آپ کے بےحد شکر گزار ہیں. بہت شکریہ شیریں آپ کا بھی اور قائم ٹی وی کا بھی کہ آپ لوگ مجھے موقع دیتے ہیں. علم حاصل کر لینا تو مشکل نہیں ہے، لیکن علم کی ترویج اور خصوصاً ان کہا جائے کہ مبارک جو ذاتیں ہیں ان کی کہا جائے کہ ان کے پہلوؤں پہ مختلف پہلوؤں پہ نظر ڈال کے آگے پہنچانا ایک مشکل کام ہوتا ہے. تو میں اپنے مولا و آقا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے ایسا موقع دیا، فراہم کروایا اور میرے نصیب میں لکھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں مسلسل چل رہی ہوں اور پیغام محمد و آل محمد آپ کے ساتھ پوری دنیا میں اس کی کہا جائے ترویج ہو رہی ہے. جزاک اللہ، سلامت رہیں. اسی کے ساتھ مجھے اور قائم ٹی وی کی ٹیم کو اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. رمضان رمضان یوں قائم ہے، رمضان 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 یوں قائم ہے، رمضان صدقہ آل محمد سے باقی ہے اس کی شان. رمضان رمضان یوں قائم